अस्सलाम वालेकुम। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम नहर के किनारे बैठे हुए थे कि उनकी निगाह एक चींटी पर पड़ी जो गेहूं का एक दाना लेकर नहर की तरफ जा रही थी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम उसको बहुत गौर से देखने लगे। जब चींटी पानी के करीब पहुंची तो अचानक एक मेंढक ने अपना सर पानी से निकाला और अपना मना खोला तो ये चींटी अपने दाने के साथ उसके मना में चली गई। मेंढक पानी में दाखिल हो गया और पानी में बहुत देर तक रहा। सुलेमान अलैहिस्सलाम उसको बहुत गौर से देखते रहे। जरा ही देर में मेंढक पानी से निकला और अपने मना खोला तो चींटी बाहर निकली, अलबत्ता उसके साथ दाना न था। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उसको बुलाकर मालूम किया कि माजरा क्या था और वो कहाँ गई थी। उसने बताया कि अल्लाह के नबी, आप जो नहर की तह में एक बड़ा खोखला पत्थर देख रहे हैं, इसके अंदर बहुत से अंधे कीड़े मकोड़े हैं। अल्लाह ताला ने इनको वहाँ पर पैदा किया है। वो वहाँ से रोज़ी तलाश करने के लिए नहीं निकल सकते। अल्लाह ताला ने मुझे उसकी रोज़ी का वकील बनाया है। मैं उसकी रोज़ी को उठाकर ले जाती हूँ और अल्लाह ने उस मेंढक को मेरे लिए मस्कर किया है ताकि वो मुझे लेकर जाए। उसके मना में होने की वजह से पानी मुझे नुकसान नहीं पहुँचाता। वो अपना मना बंद पत्थर के सुराख के सामने खोल देता है। मैं उसमें दाखिल हो जाती हूँ। जब मैं उसकी रोज़ी उस तक पहुँचाकर पत्थर के सुराख से उसके मना तक आती हूँ तो मेंढक मुझे मना से बाहर निकाल देता है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा, क्या तूने उन कीड़ों की किसी तस्बीह को सुना? चींटी ने बताया, हाँ, वो सब कहते हैं ए वो ज़ात जो मुझे उस गहरे पानी के अंदर भी नहीं भूलता। सुभान अल्लाह। मूसा अलैहिस्सलाम ने कारून को ज़कवात का कहा तो कारून बुरा मान गया। कारून सोच में पड़ गया कि इतनी रकम में ज़कवात में आखिर क्यों दूं। कारून ने ज़कवात से बचने के लिए औरत को पैसे दिए कि तुम मूसा रज़ा पर बदकारी का इल्ज़ाम लगाओ। मूसा एक मुजमे में लोगों से वाज फरमा रहे थे कि वहाँ वो औरत भी पहुँची। मूसा रज़ा से मुझे में एक पूछने वाले ने पूछा कि जो इंसान किसी औरत से जिना के उसकी क्या सज़ा है। मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर वो इंसान शादीशुदा है तो उसको पत्थर मारकर कत्ल किया जाए। उसने कहा, ये औरत कुछ कहना चाहती है। उसने औरत को खड़ा किया। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, क्या कहती हो बीबी, क्या मसला है आपका? उसकी नज़र पड़ी नूर नबुवत पर तो उसने कहा, मैं कुछ नहीं कहती। कारून ने मुझे पैसे दिए थे कि आप पर बदकारी का इल्ज़ाम लगा दूं। मूसा अलैहिस्सलाम ने फौरन सजदे में गिरे। अल्लाह ने फरमाया, मूसा, आज तू ज़मीन को जो हुक्म देगा वो उसी की तामील करेगी। मूसा अलैहिस्सलाम जलाल में खड़े हुए और ज़मीन को कहा, पकड़ो इसे। जब ज़मीन ने एकदम कारून को खींचा और पैरों तक ज़मीन में चला गया तो कारून ने कहा, ए मूसा, मुझे माफ़ कर दो। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, उसको और पकड़ो कि ज़मीन ने उसको मज़ीद खींचा और पेट तक चला गया। कारून ने चीख कर कहा कि मूसा, मुझे माफ़ कर दो। मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, और पकड़ो। और यूँ ज़मीन ने उसको पूरा खींच किया। कुछ वक्त बाद अल्लाह ने जिब्राइल को उतारा। फरमाया, मूसा बड़ा मजबूत है तेरा दिल। उसने तेरे इतनी मिन्नतें की और ये नरम ना हुआ। मेरी इज्जत की कसम, अगर कारून मुझे एक बार भी पुकारता तो मैं उसको ज़मीन सुस्त वापस निकालता। अल्लाह अकबर। जो कारून को माफ़ करने के लिए तैयार है, फिर हम तो उसके महबूब की उम्मत हैं, क्या वो हमें माफ़ ना करेगा? लेकिन हम भी
اس کو پکارے اور اپنے گناہوں کی معافی مانگے تو تب نہ۔ ایک مرتبہ مولا علی جنگ نیرواں کے لیے اپنے گھوڑے پر سوار ہو رہے ہوتے ہیں کہ ایک نجمی مولا علی رضا کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے، علی رضا، یہ جنگ آپ مت لڑیں کیونکہ آپ کا ستارہ گردش میں ہے، آپ یہ جنگ بری طرح ہار جائیں گے۔ مولا علی علیہ السلام اس کی بات سن کر گھوڑے سے نیچے آ جاتے ہیں اور اس نجم کو کہتے ہیں، اچھا تم ستاروں کے حال جانتے ہو؟ اس نے کہا، ہاں، میرا کام یہی ہے، میں ستاروں کو دیکھ کر انسان کا حال بتا سکتا ہوں، اور آپ کا ستارہ گردش میں ہے، اسی لیے آپ کو بتایا کہ آپ یہ جنگ ہار جائیں گے۔ مولا علی نے اس نجم کو کہا، اچھا، وہ سامنے ایک گھوڑی ہے جو پیٹ سے ہے، بتاؤ اس کے پیٹ میں نر ہے یا مادہ ہے؟ اب وہ نجم خاموش۔ مولا علی علیہ السلام نے کہا، تم تو کہہ رہے تھے کہ میں ستاروں کے حال جانتا ہوں، یہ تو تمہاری نظروں کے سامنے ہے، تم تو اس کا حال بھی نہیں جانتے۔ مولا علی علیہ السلام نے کہا، اچھا بتاؤ، کون سا ستارہ جب ٹوٹتا ہے تو اونٹ پر ایک حرکت ظاہر ہوتی ہے؟ اب پھر وہ نجم خاموش۔ مولا علی علیہ السلام نے کہا، اچھا، اس میرے گھوڑے کے پاؤں کے نیچے زمین پر ایک چیز ہے، بتاؤ وہ کیا ہے؟ نجم خاموش۔ مولا علی علیہ السلام نے کہا، تم آسمان کے تو کیا زمین پر تمہاری نظروں کے سامنے جو ہے وہ بھی نہیں جانتے؟ سنو اے شخص، میں علی علیہ السلام اب تجھے بتاتا ہوں۔ علی علیہ السلام کی زندگی کی سب سے کامیاب یہ جنگ ہوگی، میرے 10 لوگ بھی اس جنگ میں نہیں شہید ہوں گے اور میرے مخالف کے 10 لوگ بھی نہیں بچیں گے۔ اور پھر تاریخ میں لکھا ہے کہ جنگ نیرواں میں مولا علی کا کوئی ساتھی بھی شہید نہیں ہوا تھا اور مولا علی علیہ السلام کے خلاف کے 9 آدمی بچے تھے۔ دیوبندی تبلیغیوں نے لندن میں ایک انگریز کو مسلمان کیا تو اس انگریز نے قرآن کے مطالعے کے بعد تبلیغیوں سے سوال کیا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا وزیر آصف برق یا ملکہ بلقیس کا تخت 350 کلومیٹر دور سے پلک جھپکنے سے پہلے کیسے لے آیا تھا؟ تبلیغی اپنے باطل عقائد کا بھرم رکھتے ہوئے اس سوال کا جواب نہ دے سکے۔ ایک دن تبلیغی انگریز کو لے کر داتا دربار کے سامنے سے جا رہا تھا تو انگریز کو داتا دربار سے خوشبوئیں آنے لگی اور وہ انگریزوں کے لاکھ منع کرنے کے باوجود داتا دربار میں آ گیا۔ وہاں انگریز کا استقبال ایک فقیر نے کیا اور پوچھا، تمہیں کس چیز کی طلب ہے؟ انگریز نے کہا، مجھے چائے کی طلب ہے۔ فقیر نے ہاتھ ہوا میں لہرایا اور چائے اسے دے دی۔ انگریز چائے دیکھ کر بے ہوش ہو گیا۔ جب ہوش آیا تو تبلیغیوں سے کہا کہ سوال تم سے کیا تھا، اور اس فقیر نے جواب دے دیا، یہ چائے کی پیالی لندن میں میرے گھر کی ہے، یعنی جس طرح لندن سے یہ چائے کی پیالی آئی ہے اسی طرح ملکہ بلقیس کا تخت بھی آیا تھا۔ اس انگریز نے تبلیغیوں سے اپنا ایمان بچایا اور داتا دربار پر جھاڑ پونچھ کرنے لگا، اور آج بھی اس انگریز کی قبر مبارک